अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। कौमें वही ज़िंदा रहती हैं जो अपनी तारीख से जुड़े रहते हैं। उस रात की कोख से जिस सुबह ने जन्म लिया वो मदीना वालों के लिए फ़तह और नुसरत और मसरत और शादमानी की सुबह थी। हर तरफ अल्लाह अकबर और खुशियों के नारे थे। सबसे ज़्यादा खुशी औरतें और बच्चे मना रहे थे जिन्हें छोटे छोटे किलों में बंद कर दिया गया था। वो खुशी से चीखते चिल्लाते बाहर निकले। मदीने की गलियों में मुसलमान बहुत मसरूर फिर रहे थे। फतह के इस जश्न में बनु कुरैज़ा के यहूदी भी शामिल थे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें अमन व आमान में रहने के इव्ज़ कुछ मारात दे रखी थी। ज़ाहिर तौर पर वो अपने आप को मुसलमानों का दोस्त कहते और दोस्तों की तरह रहते थे। अहले कुरैश की पसपाई पर वो मुसलमानों की तरह खुशियां मना रहे थे, लेकिन इनका सरदार काब बिन असद अपने किला नुमा मकान में बैठा था। इसके पास अपने कबीले के 3 सरकता यहूदी बैठे थे और उस वक्त की गैर मामूली तौर पर हसीन यहूदन युहावा भी मौजूद थी। वो गुज़िश्ता शाम अहले कुरैश की पसपाई की खबर सुनकर आई थी। क्या यह अच्छा नहीं हुआ कि हमने मुसलमानों पर हमले नहीं किए? काब बिन असद ने कहा। मुझे नाइम बिन मसूद ने अच्छा मशवरा दिया था। उसने कहा था कि कुरैश से मुआहिदे की ज़मानत के तौर पर चंद आदमी यरगमाल के लिए मांगो। इसने यह भी कहा था कि कुरैश इससे दुगना लश्कर ले आए तो भी खंदक अबूर नहीं कर सकते। मैंने नईम का मशवरा इसलिए कबूल कर लिया था कि अहले कुरैश में से है। खुदाए यहूदा की कसम, तुम्हारी बात सच नहीं हो सकती, काब बिन असद ने कहा। वो अहले कुरैश के साथ आया था मगर उनके साथ गया नहीं। इसी यहूदी ने कहा, मैंने कल शाम उसे मदीना में मुसलमानों के साथ देखा है। इस वक्त तक अहले कुरैश का लश्कर मदीने से बहुत दूर जा चुका था। फिर तुम्हें किसने बताया है कि वो मोहम्मद के पैरोकारों में से है? काब ने कहा, मैं ऐसी बात को क्यों सच मानूं जो तुमने किसी से पूछी नहीं? मैंने अपने एक मुसलमान दोस्त से पूछा था। यहूदी ने कहा, मैंने नईम को देखकर कहा था, क्या मुसलमान अहले कुरैश के जंगी कैदियों को अब खुला रखते हैं? मेरे दोस्त ने जवाब दिया था कि नईम कब का इस्लाम कबूल कर चुका है, इसे मदीने में आने का मौका अब मिला है। फिर इसने हमें मुसलमानों से नहीं बल्कि मुसलमानों को हमसे बचाया है। काब बिन असद ने कहा, इसने जो कुछ भी किया है हमारे लिए अच्छा साबित हुआ है। अगर हम कुरैश की बात मान लेते तो मुसलमान हमारे दुश्मन हो जाते। एक और यहूदी ने कहा, तुम यही कहना चाहते हो ना काब, मुसलमान फिर भी हमारे दुश्मन हैं। हमें मोहम्मद के नए मजहब को यहीं पर ख़त्म करना है, वरना मोहम्मद हमें ख़त्म करा देगा। क्या तुम देख नहीं रहे कि यह मजहब जिसे ये लोग इस्लाम कहते हैं कितनी तेज़ी से मकबूल होता जा रहा है? तीसरे यहूदी ने, जो मुअम्मर था, कहा, हमें उसके आगे बंद बांधना है, उसे रोकना है। लेकिन कैसे? काब बिन असद ने पूछा। कत्ल, मामर यहूदी ने कहा। मोहम्मद का कत्ल ऐसी जुरत कौन करेगा? काब बिन असद ने कहा, तुम कहोगे कि वो एक यहूदी होगा। अगर वो मोहम्मद के कत्ल में नाकाम हो गया तो बनु कैन का और बनु नज़ीर का इंजाम देख लो। मुसलमानों ने इन्हें जिस तरह कत्ल किया है और इनमें से जिंदा बच रहने वाले जिस तरह दूर दराज के मुल्कों को भाग गए हैं वो ना भूलो। खुदाए यहूदा की कसम, मुअम्मर यहूदी ने कहा, मेरी अकल तुमसे ज़्यादा काम नहीं करती तो तुमसे कम भी नहीं। तुमने जो आज सोचा है वो मैं और लेस बिन मुशान बहुत पहले सोच चुके। कोई यहूदी मोहम्मद को कत्ल करने नहीं जाएगा। फिर वो कौन होगा? वो कबीला कुरैश का एक आदमी है, बूढ़े यहूदी ने जवाब दिया। लेस बिन मुशान ने उसे तैयार कर लिया है। मेरा ख्याल है कि अब वक्त आ गया है कि यह काम कर दिया जाए। अगर तुम लोग भूल नहीं गए कि मैं बनु कुरैज़ा का सरदार हूँ तो मैं इस काम की इजाज़त कैसे दे सकता हूँ जो मुझे मालूम ही ना हो कि कैसे किया जाएगा? काब बिन असद ने कहा, और मुझे कौन बताएगा कि उस आदमी को इतने ख़तरनाक काम के लिए कैसे तैयार किया गया है? क्या इसे अबू सुफियान ने तैयार किया है? खालिद बिन वलीद ने तैयार किया है? सुनो काब, बूढ़े यहूदी ने कहा, और यहूदी हसीना युहावा की तरफ देखा। मैं ये बात लईस बिन मोशान की मौजूदगी में सुनाऊं तो क्या अच्छा ना होगा? युहावा ने कहा, इस बात में इस बुजुर्ग का अमल दखल ज्यादा है। हम इस बूढ़े जादूगर को कहाँ से बुलाएं? काब बिन असद ने कहा, हम तुम पर एतबार करते हैं। वो यही है, बूढ़े यहूदी ने कहा। हम उसे साथ लाए हैं और हम उसे भी साथ लाए हैं जो मोहम्मद को कत्ल करेगा। अब हम इंतज़ार नहीं कर सकते। हम सबको उम्मीद थी कि कुरैश, गुतफान और इनके दोस्त कबाइल इस्लाम का नाम और निशान मिटा देंगे, मगर हर मैदान में इन्होंने शिकस्त खाई। हमने इन्हें मदीना पर हमले के लिए उकसाया था
وہ یہاں سے بھی بھاگ نکلے۔ خدائے یہودا کی قسم کعب، تم نے مسلمانوں پر عقب سے حملہ نہ کر کے بہت برا کیا ہے۔ میں اس کی وجہ بتا چکا ہوں، کعب بن اسد نے کہا۔ وجہ صحیح تھی یا غلط؟ مومر یہودی نے کہا، وقت ہاتھ سے نکل گیا ہے، اب ہم قریش کی فتح کا انتظار نہیں کر سکتے۔ اس نے یوحوا سے کہا، لئیس بن موشان کو بلاؤ، دوسرے کو ابھی باہر رکھو۔ یوحوا کمرے سے نکل گئی، واپس آئی تو اس کے ساتھ لئیس بن موشان تھا۔ وہ ایک بوڑھا یہودی تھا جس کی عمر 70 اور 80 برس کے درمیان تھی۔ اس کے سر اور داڑھی کے بال دودھ کی طرح سفید ہو چکے تھے۔ داڑھی بہت لمبی تھی۔ اس کے چہرے کا رنگ سرخ و سفید تھا۔ اس نے اونٹ کے رنگ کی قبا پہن رکھی تھی۔ اس کے ہاتھ میں لمبا عصا تھا جو اوپر سے سام کے پھن کی طرح تراشا ہوا تھا۔ لئیس بن موشان کو یہودیوں میں جادوگر کے نام سے شہرت حاصل تھی۔ شعبدہ بازی اور کالے علم میں وہ مہارت رکھتا تھا۔ وہ مکہ اور مدینہ کے درمیان کسی گاؤں کا رہنے والا تھا۔ اس کے متعلق بہت سی روایات مشہور تھیں، جن میں سے ایک یہ تھی کہ وہ مردے کو تھوڑی سی دیر کے لیے زندہ کر سکتا ہے، اور وہ کسی بھی مرد یا عورت کو اپنے تابع کرنے کی طاقت رکھتا تھا۔ یہودی اسے اپنا پیر و مرشد سمجھتے تھے۔ وہ جہاندیدہ اور عالم فاضل تھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوا تو سب اس کی تعظیم کو اٹھے، وہ جب بیٹھ گیا تو سب بیٹھے۔ خاندان موشان کی عظمت سے کون واقف نہیں؟ کعب بن اسد نے کہا، خدا یہودا کی قسم، ہم میں سے کوئی بھی آپ کو یہاں بلانے کی جرت نہیں کر سکتا تھا۔ یوحوا شاید آپ کو لے آئی ہے۔ میں پیغمبر نہیں، کعب بن اسد، لئیس بن موشان نے کہا۔ میں یہ خوبصورت الفاظ سننے کا عادی نہیں، اور تعظیم و احترام کا وقت بھی نہیں۔ کوئی نہ بلاتا تو بھی مجھے آنا تھا۔ تم لوگ اپنے فرض کی ادائیگی میں بہت وقت ضائع کر چکے ہو۔ تم سے یہ لڑکی اچھی ہے جس نے وہ کام کر دیا جو تمہیں کرنا چاہیے تھا۔ معزز موشان، کعب بن اسد نے کہا، ہم نے ابھی اس انتہائی اقدام کی سوچی نہیں تھی۔ اگر ہم محمد کے قتل جیسا خوفناک ارادہ کرتے بھی تو یوحوا کو استعمال نہ کرتے۔ ہم اتنی خوبصورت اور ایسی جوان لڑکی کو استعمال نہیں کر سکتے۔ کیوں نہیں کر سکتے؟ لئیس بن موشان نے کہا، کیا تم فراموش کر بیٹھے ہو کہ ساری دنیا پر خدائے یہودا کی حاکمیت ہوگی؟ داؤد کے ستارے کی قسم، بنی نوح انسان پر بنی اسرائیل کی حاکمیت قائم کرنے کے لیے ہم سب کو قربانیاں دینی پڑیں گی۔ ہمیں انسان کی فطری کمزوریوں کو اپنے ہاتھ میں لینا ہے۔ کیا تم نہیں جانتے کہ مرد کیا چاہتا ہے؟ اعلیٰ نسل کے 20 گھوڑے اور 20 غلام یوحوا کے ساتھ کھڑے کر دو۔ کسی سے بھی کہو کہ اسے جو پسند ہے وہ لے جائے۔ داؤد کے ستارے کی قسم، وہ آدمی 20 گھوڑے اور 20 غلام چھوڑ دے گا اور یوحوا کو لے جائے گا۔ اس محفل پر خاموشی طاری رہی۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ تم میری بات نہیں سمجھ سکے۔ لئیس بن موشان نے کہا، تمہارے دماغوں میں اپنی بیٹیوں کی عصمت سمائی ہوئی ہے۔ میری بات غور سے سنو۔ عصمت کا شرم و حیا کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ یہ ایک ہتھیار ہے جو ہمیں اپنے دشمنوں کو بیکار کرنے کے لیے استعمال کرنا ہوگا۔ بدی کیا ہے، نیکی کیا ہے، میں جانتا ہوں تم مجھے کیا جواب دو گے۔ یہ جواب صحیح ہوگا، لیکن جب تم دنیا کے کونے کونے تک یہودیت کو پہنچانے کی بات کرو گے تو بدی اور نیکی کے معنی بدل جائیں گے۔ محمد برائی اور بدی کو ختم کر رہا ہے۔ ہمیں برائی اور بدی پیدا کرنی ہے، مگر ہم خود برے اور بدکار نہیں ہوں گے۔ اگر تم روئے زمین پر پھیلی ہوئی نسل انسانی کو اپنی غلامی کے جہنم میں ڈالنا چاہتے ہو تو غیر یہودیوں کو جنت دکھاؤ۔ انہیں جنت کی حوریں دکھاؤ، انہیں میٹھی شراب پلاؤ۔ یہ لوگ بدمست حیوان ہیں، ان میں اور زیادہ حیوانیت پیدا کرو۔ یہ مت سوچو کہ اچھا کیا اور برا کیا ہے، یہ دیکھو کہ یہودیت کی حاکمیت کے لیے اچھا کیا ہے، خواہ وہ برا ہی ہو۔ اس نے یوحوا کی طرف دیکھا اور بولا، انہیں بتاؤ یوحوا، انہیں سمجھاؤ۔ یوحوا کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی اور اس نے ایک کہانی سنا دی۔